हर गुजरते दिन के साथ डोनाल्ड ट्रंप की परेशानियों में इजाफा हो रहा है। ऐसी कौन सी गैबी ताकत है कि ईरान पीछे हटने के लिए और सर झुकाने के लिए और अपने हथियारों को डालने के लिए तैयार नहीं हुआ? ईरान झुका नहीं, आप एक ऐसी कौम को झुकाने के लिए तैयार खड़े हैं जो शहादत को सबसे अजीम मर्तबा समझते हैं और शहीद होने के लिए तैयार हैं। फिर आपको लंदन स्टूडियो से प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। खबर यह है कि हर गुजरते दिन के साथ डोनाल्ड ट्रंप की परेशानियों में इजाफा हो रहा है। हैरानी और परेशानी के सालम में अब वो अपनी काबीना से सवाल कर रहे हैं कि हमने दुनिया की ताकतवर तरीन फौज को ईरान के मुकाबले में लाकर खड़ा कर दिया। वो तैयार खड़ी है अमरीकी बेसिस पे, लेकिन इसके बावजूद ईरान पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। हमने दुनिया के ताकतवर तरीन और सबसे बड़े बहरी बेड़ों को ईरान के पानियों में उतार कर देख लिया, लेकिन ऐसा क्या है, ऐसी कौन सी गैबी ताकत है कि ईरान पीछे हटने के लिए और सर झुकाने के लिए और अपने हथियारों को डालने के लिए तैयार नहीं हुआ? हमने उनके एटमी प्रोग्राम के ऊपर निशाना लगाया, उसको तबाह बर्बाद कर दिया, लेकिन फिर ईरान खड़ा हो जाता है। हमने उनकी फौजी तंसीबात के ऊपर हमला किया, लेकिन इसके बावजूद ईरान पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और हमारी मुज़ाकरात और शराइत पर किसी सूरत भी अमल नहीं करेगा। ये ईरान की क़यादत हमें बार बार जवाब देती है। उनके पास ऐसे कौन से हथियार हैं जो ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठता तो ज़रूर है, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल रहा। दोस्तों, ये सिलसिला सिर्फ ताकत का नहीं है, बल्कि तजारत, सैंक्शंस और फिर इसके साथ साथ हमें इस तारीख को देखना होगा कि पिछले कई दहाइयों से ईरान के ऊपर ये हमले हो रहे हैं इकोनॉमिक सैंक्शंस की शक्ल में, और ईरान के ऊपर इन पाबंदियों के बावजूद ईरान झुका नहीं। आप एक ऐसी कौम को झुकाने के लिए तैयार खड़े हैं जो शहादत को सबसे अजीम मर्तबा समझते हैं और शहीद होने के लिए तैयार हैं। ये वो जज्बा है जो आपके तनख्वाहदार फौजियों के पास नहीं है। ये वो जज्बा है जो आपको सिर्फ ईरान में नजर आएगा। इसी वजह से आप ईरान को आज तक झुका नहीं सके। डोनाल्ड ट्रंप अपनी काबीना के लोगों से सवाल कर रहे हैं। स्टीव विटकॉफ से उन्होंने पूछा कि विटकॉफ, इतने दबाव और बहरी ताकत की मौजूदगी के बावजूद ईरान आखिरकार हथियार क्यों नहीं डाल रहा? अब स्टीव विटकॉफ बताते हैं कि जब उन्होंने मुझसे इस्तफसार किया डोनाल्ड ट्रंप ने, तो मेरे पास इसका जवाब नहीं था कि आखिरकार जो ईरान है वो हथियार क्यों नहीं डाल रहा। और इस हवाले से अब ये दोस्तों खबर आ रही है और न्यूयॉर्क टाइम्स ने इसको रिपोर्ट भी किया कि किसी भी वक्त अमेरिका ईरान के ऊपर ऐसा हमला करेगा जिससे मुज़ाकरात की मेज़ पर उन्हें शायद कोई कामयाबी हासिल हो सके। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के खिलाफ एक महदूद इब्तदाई हमले पर गौर कर रहे हैं, और अगर इसके बावजूद ईरान जौहरी प्रोग्राम से दस्तबरदार ना हुआ तो आने वाले महीनों में एक बड़ा हमला किया जा सकता है। ऐसा कहना है अमेरिकी अखबार का। और न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इस हवाले से ट्रंप इंतजामिया की अंदरूनी मुशावरत से आगाह जराये बताते हैं कि सदर ट्रंप ने अपने मशीरों से कहा कि अगर सफारती कोशिशें या इब्तदाई महदूद अमरीकी कार्रवाई ईरान को उनके मुतालबात मानने पर आमादा ना कर सकी, तो बाद में एक वसी फौजी ऑपरेशन करने पर गौर कर सकते हैं, जिसका मकसद ईरानी क़यादत को इक़्तिदार से हटाना हो सकता है। अखबार के मुताबिक अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात जुमे को जिनेवा में एक मुलाकात की शक्ल में होने जा रहे हैं, जिसे मुमकिना फौजी तसादुम से बचने के लिए आखिरी मौका करार दिया जा रहा है। दोस्तों याद रखिएगा, अब डोनाल्ड ट्रंप का ये पूरा जो महदूद हमला और एक फिर बड़ा हमला और उससे पहले एक आखिरी कोशिश, ये करने क्या जा रहे हैं? वो पेंटागन ने डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफ कर दिया है। और क्या ब्रीफिंग दी गई कि हमें याद रखना चाहिए कि एक तरफ से रूस यूक्रेन में घुस रहा है, और जो ज़ेलेंस्की उसने भी खबरदार कर दिया कि हमें अगर इसको ना रोका तो अगला हदफ यूरोप होगा, और रूस ने तीसरी आलमी जंग का बाकायदा तौर पे आगाज़ कर दिया। एक तरफ से ये प्रेशर होगा, फिर ग्रीनलैंड का मामला है, वहाँ पर रूस अपनी जो कैपेसिटी है उसे बिल्ड कर रहा है, और ये फौजी कैपेसिटी को इंटरसेप्ट भी अमरीकी जहाज़ों ने मुतादी दफ़ा किया। और इस तनाजुर में जिस तरह से ईरान के साथ मिलकर वो मशक़ें कर रहे हैं, और फिर जो उनका जो सिक्योरिटी इस वक्त प्रोग्राम रूस की मदद से एक तैयार है, उस पर बहुत सारे मुआहदे हुए और 2500 के करीब इन्होंने मिसाइल भी उनसे ले लिए जो क्रूज शिकन मिसाइल हैं। तो ऐसे माहौल के अंदर ये तीसरी आलमी जंग का बाकायदा आगाज़ होगा। और याद रखिएगा कि अगर रूस इस जंग में कूद पड़ा तो फिर पीछे पीछे चाइना भी आएगा। और याद रखिएगा कि आबना हम्स ये सिर्फ एक मुल्क का मामला नहीं है, बल्कि बहुत सारे ममालिक का मामला है। ईरान ने सऊदी अरब, बाकी ममालिक के ऊपर भी खुदा ना खास्ता हमला करना है, और अगर ये हमले इसका बाकायदा आगाज़ हो गया तो फिर ये तीसरी आलमी जंग शुरू हो जाएगी, जिसे रोकना नामुमकिन होगा। अब अमेरिका ये सोच रहा है कि हम क्यों ना कोई आखिरी कोशिश करें और एक महदूद पैमाने पर हमला करें, जैसा कि हमने माजी में किया। इनकी ईरानी जो आपके एटमी तनसीबात थी, इनको निशाना बनाया, तो रिएक्शन वैसा नहीं था। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि कतर की बेस को टारगेट किया गया, फिर दूसरे कुछ और बेसिस को भी टारगेट किया गया, लेकिन हमें एक महदूद हमला करना होगा जो सिर्फ कुछ
मकासद जो हमारे मुज़ाकरात से रिलेटेड है, इनको हासिल करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करेंगे। तो ये इसमें सबसे बड़ा जो पेंटागन की ब्रीफिंग के मुताबिक जो इसका एक एनालिसिस है। दोस्तों, अब डोनाल्ड ट्रंप ये भी समझता है कि अगर ये जंग शुरू हो गई तो फिर मैंने मिड टर्म इलेक्शन में जाना है। अगर मैं जंग ना जीत सका और ये जंग बाकायदा प्रोलॉन्ग कर गई तो फिर मैं अपनी कौम को जाकर क्या कहूँगा। याद रखिएगा, ये डोनाल्ड ट्रंप या इनसे पहले जितने भी लोग हैं ना, ये अपनी कौम को ही बताते हैं कि तुम सबसे ज़्यादा सुप्रीम हो। जिस तरह हिटलर ने नारा लगाया था ना कि जर्मन जो है वो सबसे ज़्यादा सुप्रीम है और उनसे ऊपर कोई नहीं है, इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका अपने लोगों को ये बताते हैं कि अमेरिकन जो हैं उनकी ज़िंदगी भी सबसे कीमती है और हम सबसे ज़्यादा सुप्रीम कौम है। तो जब आप अपनी कौम को जाकर ये बताएंगे कि तुम्हारा ताकतवर जो सदर था वो जंग हार के आ गया, अपने बहरी बेड़े उसने तबाह करवा लिए या उसके जहाज़ तबाह हो गए, तो फिर आप क्या पैगाम देंगे। और फिर याद रखिएगा कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त अमेरिका के कोई मकबूल तरीन कोई सदर नहीं है, बल्कि उनके ऊपर हर तरफ से तनकीद हो रही है, तारकीन वतन, उनके मुखालफीन और फिर उनकी पॉलिसी और फिर सुप्रीम कोर्ट उनकी डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ फैसले भी दे रही है। तो दोस्तों, इस तनाजुर में इन तमाम चीज़ों को आपने एनालाइज करना है, लेकिन सदर ट्रंप ने अस्करी ऑप्शंस पर गौर शुरू कर दिया है। अमरीकी अखबार ये भी कहता है कि अगर अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, लेकिन ट्रंप के मुशीरों के मुताबिक सदर इब्तदाई तौर पर आइंदा चंद दिनों में एक महदूद हमले की जानिब माइल दिखाई देते हैं। उन्होंने फैसला कर लिया जिसका मकसद ईरानी क़यादत को ये वाज़ेह पैगाम देना होगा कि वह जोहरी हथियार बनाने की सलाहियत तर्क करने पर आमादगी जाहिर करे। अखबार के मुताबिक इस हवाले से ज़ेर गौर अहदाफ में ईरान के पासदाराने इनकलाब का हेडक्वार्टर, जोहरी तनसीबात और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम शामिल है। ज़राए के मुताबिक अगर ये इक़दामात भी ईरान को अमरीकी मुतालबात मानने पर आमादा ना कर सके तो सदर ट्रंप रवां साल के आखिर में एक बड़े फौजी हमले का इम्कान खुला रखेंगे, जिसका मकसद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई के इक़्तिदार को कमज़ोर या ख़त्म करना हो सकता है। ताहम खुद अमरीकी इंतजामिया के अंदर भी इस बात पर शुकूक व शुबहात पाए जाते हैं कि आया सिर्फ फ़ज़ाई हमले के ज़रिए ये हदफ हासिल किया जा सकता है या नहीं। देखिए, अगर आपने फ़ज़ाई हमले किए, आप क्या करते हैं? आप मिसाइल आपने चलाया, जाके वो अपने हदफ पे लगता है, नहीं लगता, उसे इंटरसेप्ट कर लिया जाता है, लेकिन क्या क़यादत खुदा न खास्ता उसे शहीद कर दिया जाता है तो क्या ईरानी कौम पीछे हट जाएगी? अब ये कहते ये हैं कि हमें सिर्फ फ़ज़ाई हमलों के साथ साथ अपनी फ़ौजों को भी उतारना होगा, और अगर आपने इस खित्ते में फ़ौजें उतार दी तो फिर जिस तरह अफगानिस्तान से आप 20 सालों में नहीं निकल सके और जंग वो जीत नहीं सके ना, ये आपका कब्रिस्तान साबित होगा, डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज़ का कब्रिस्तान साबित होगा। याद रखिएगा, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ किराए के कातिल थे और जिससे भी पैसा दिया उन्होंने अपनी से कई गुना बड़ी ताकत के खिलाफ भी एक महाज खोले रखा। 20 साल लगे, अमेरिका वहाँ पे जंग नहीं जीत सका। फॉल ऑफ काबुल, वो आपने वो मनाजिर देखे होंगे कि किस तरह लोग जहाज़ों से लटके हुए थे और अमेरिकी फ़ौज को अपने तमाम साजो सामान, हथियार, टैंक, हेलीकॉप्टर छोड़कर वहाँ से भागना पड़ा। ऐसी क्या जल्दी थी कि अमेरिका को इतना बड़ा फैसला करना पड़ा। तो ये तारीख़, ये लीडर्स जो हैं भूल जाते हैं, लेकिन तारीख़ इनको इसी तरह चीज़ें याद करवाती रहेगी और ये कुछ नहीं सीखते। पेंटागन इनको बार बार बता रहा है। दोस्तों, अखबार के मुताबिक पसे पर्दा दोनों फरीक एक मुतबादिल तजवीज़ पर भी गौर कर रहे हैं, जिसके तहत ईरान को महदूद सतह पर सिर्फ तिब्बी तहकीक और इलाज के मकासद के लिए यूरेनियम अफसूदगी की इजाज़त दी जा सकती है ताकि फ़ौजी तसादुम से बचने का कोई रास्ता निकले। अब देखिए, इसमें फेस सेविंग का भी मामला है। अब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पानियों में खड़ा हुआ, ये बहुत ही अहम नुकता याद रखिएगा। अपने से कई गुना एक बड़ी ताकत जब आपके सामने होती है तो फिर आप सोचते हैं ना कि यार इन्होंने तो हमला करना है, लिहाजा इनकी बात मान ले, लेकिन ईरान पीछे नहीं हट रहा। ईरान के ऊपर अमेरिका हमला ज़रूर करेगा, इनकी फेस सेविंग है। और फेस सेविंग क्या है? वो ये कहते हैं कि अगर हम इसी तरह वापस आ गए, ना मुज़ाकरात की मेज़ पर हमने कुछ हासिल किया, ना ही मैदान में कुछ हासिल किया, ना ही क़यादत को तब्दील कर सके, तो फिर हम अपने लोगों को जाकर क्या बताएंगे? तो इसलिए कुछ लोग इन्हें कह रहे हैं कि कोई दरमियानी रास्ता निकालें, इनको बैठाएं, बात करें, इनको यूरेनियम अफसूदगी का जो मामला है जितना ही चाहते हैं इनको दे दिया जाए, सैंक्शंस उठा लेते हैं, कुछ इनको तजारत की बात हम करते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी इसमें रुकावट है ना दोस्तों, वो है नेतन्याहू। और नेतन्याहू कभी भी अपने बेस्ट बडी डोनाल्ड ट्रंप को ऐसा करने नहीं देगा और उसी का मसला है। इसमें अमेरिका, इससे बेहतरीन ऑप्शन क्या होगा कि आपको एक नई मार्केट मिल गई, आपका वहाँ का जो तेल है, एज अ पार्टनर आप काम करेंगे, लेकिन नेतन्याहू को कभी भी ये कबूल नहीं होगा। और नेतन्याहू यकीनन अमेरिका को जो है वो अपने दबाव से डोनाल्ड ट्रंप को अपनी यारी का वास्ता देकर इस वक्त मना रहा होगा कि हमने ये मौका जो हमें मिला है, हमने किसी सूरत भी पीछे नहीं हटना। और नेतन्याहू जो है वो चाहता है कि ईरान के ऊपर हमला हो, और क्योंकि इसराइल अकेला ईरान के ऊपर हमला करने की जुर्रत नहीं कर सकता, उसने किया, उसका एक नतीजा आपके सामने है। तो ईरान के ऊपर हमला अमेरिका की मदद से वो करना चाहता है। दोस्तों, ये बात वाज़ेह नहीं कि दोनों में से कोई फरीक इस तजवीज़ पर आमादा होगा या नहीं होगा।
اس دوران 2 امریکی طیارہ بردار بحری جہاز اور درجنوں لڑاکا طیارے، بمبار طیارے اور ری فیولنگ ایئر کرافٹ ایران کے قریب تعینات کیے جا چکے ہیں، جس سے خطے میں مزید کشیدگی بڑھے گی اور امریکی گھبراہٹ کو دیکھتے ہوئے ایرانی حکام کا بھی اب جواب آ گیا۔ وہ تو باز نہیں آ رہے، وہ بار بار جواب دے رہے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے یہ کہا کہ ایران سرنڈر کا مطلب نہیں جانتا، اپنی سرزمین کے خلاف ورزی کو ہم کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے۔ تہران میں پریس بریفنگ میں اسماعیل بقائی کا یہ کہنا تھا کہ حق دفاع استعمال کرتے ہوئے کسی بھی جارحیت کے خلاف ایک زبردست قسم کا رد عمل دیا جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران کو طویل اور تھکا دینے والے مذاکرات سے کوئی فائدہ نہیں، کسی بھی ایٹمی معاہدے کے لیے ایرانی قوم کے مفادات ہماری ایک ریڈ لائن ہے۔ اسماعیل بقائی یہ بھی کہتے ہیں کہ خطے میں یورپی فوجی دستوں کو دہشت گرد سمجھا جائے گا اور محدود حملوں سمیت کوئی بھی امریکی کارروائی جارحیت سمجھی جائے گی۔ ویورز، حالات جنگ کی طرف جاتے دکھائی دیتے ہیں کیونکہ امریکہ نے ایران کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر قطر، بحرین اور باقی جو ان کے ان علاقوں میں فوجی اڈے ہیں وہاں پہ اپنے سیکیورٹی فوجی اہلکار نکال دی ہیں۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق جو رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ احتیاطی تدابیر کے طور پر یہ تمام جو سٹیپس ہیں وہ لیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق قطر کی جو سب سے بڑی ان کی ایئر بیس ہے اور بحرین میں امریکی بحریہ کے 5th فلیٹ سے منسلک تنصیبات سے اہلکار جتنے بھی وہاں پہ موجود تھے ان کی منتقلی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اور پھر جو قطر کی ایئر بیس ہے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈہ ہے جہاں تقریباً 10,000 اہلکار تعینات ہیں اور یہ امریکی فضائیہ کی جو کارروائیاں ہیں اس کا ایک مرکز سمجھا جاتا ہے۔ اس کو بھی وہ خالی کرنے کی بات کر رہے ہیں اور امریکی حکام کے مطابق یہ فیصلہ ممکنہ اچانک کشیدگی کی صورت میں فوجوں کو جو خطرہ ہے اس کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا اور اسے فوری جنگ کی تیاری کے طور پر نہیں دیکھا جانا چاہیے۔ اس کے باوجود امریکہ کے فوجی دستے عراق، شام، کویت، سعودی عرب، اردن اور متحدہ عرب امارات سمیت مختلف ممالک میں بدستور موجود ہیں جہاں سے ان کو موبلائز کیا جا سکتا ہے۔ عین ممکن ہے کہ یہاں سے جو آپ کی فوج ہے اگر یہ فضائی حملے کرتے ہیں اور جس طرح سے آپشن پینٹاگون کی طرف سے دیا گیا کہ فضائی حملے کافی نہیں ہوں گے، ہمیں اپنی فورسز کو ایران میں اتارنا ہوگا تاکہ ہم وہاں پہ کنٹرول حاصل کر سکیں۔ اور دیکھیں یہ کام اس صورت میں پورا ہو سکتا ہے کہ فورسز یہاں سے اور پھر آپ ان علاقوں میں قبضہ کریں اینڈ دین دیر ول بی اے سول وار، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایران کی تہران کی گلیوں میں آپ کو ایران کی عوام اور فورسز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے آپ کے پاس کیا حکمت عملی ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے کو 10-15 ہزار فوج جو ہے وہ ایران میں اتار دیں تو آگے سے ریزسٹنس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ یاد رکھیے گا کہ ایک فتویٰ آنا ہے اور فتویٰ کیا ہوگا کہ جہاد ہر ایرانی کے اوپر فرض ہے اور سب لوگوں نے پھر جہاد کرنا ہے۔ پھر آپ کیا کریں گے؟ تو ہر بچہ، ہر مرد، عورت، ہر ایرانی جو ہے وہ اپنے ملک کی حفاظت کرے گا۔ اور پھر ایک بہت بڑا مسئلہ پینٹاگون کے سامنے یہ بھی ہے جس کا حل ابھی تک پینٹاگون ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے نہیں رکھ سکا۔ ویورز، دوسری جانب بھارت ایران سے اپنے شہریوں کو فوری طور پر نکل جانے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ ایڈوائزری اس سے پہلے پولینڈ کی آئی، جرمنی کی آئی اور بھی ممالک ہیں جن کی آ چکی ہے۔ آسٹریلیا نے بھی ایک ایڈوائزری جاری کی۔ بھارتی وزارت خارجہ نے ایک اہم سفارتی جو ایڈوائزری جاری کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ایران میں موجود تمام بھارتی شہری بشمول طالب علم، مسافر، تجارتی افراد، مذہبی زائرین وغیرہ فوری طور پر وطن واپس آ جائیں۔ اور بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر بھارت واپس آنے کا آپ کو موقع نہیں ملتا تو فوری طور پر دستیاب جتنے بھی آپ کے کمیونیکیشن کو استعمال کریں، تجارتی پروازوں کے ذریعے ایران چھوڑ کر کسی دوسرے ملک میں چلے جائیں، لیکن فوری طور پر بھارت کی سرکار نے بھارتیوں کو ایران چھوڑنے کے حوالے سے ایک ایڈوائزری جاری کر دی ہے۔ دوستو، ایران میں موجود بھارتی سفارتخانے نے اپنے شہریوں سے یہ بھی کہا کہ وہ احتیاط برتیں اور مظاہروں یا ہجوم سے دور رہیں اور ایرانی مقامی میڈیا پر نظر رکھیں کیونکہ آپ کو انفارمیشن وہاں سے ملتی ہے اور پھر آپ اس حوالے سے پھر شناختی کارڈ، پاسپورٹ، یہ بھی ایڈوائزری کا حصہ ہے کہ آپ نے ہر وقت اپنے پاس یہ چیزیں رکھنی ہے۔ بیان میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ ایمرجنسی معاونت کے لیے سفارت خانے کی ہیلپ لائن نمبرز اور رجسٹریشن لنک کا استعمال کریں۔ اور بھارت کے اندازے کے مطابق اس وقت تقریباً 10,000 بھارتی شہری اس وقت ایران کے اندر موجود ہیں جنہیں نکلنے کے لیے فوری طور پہ یہ جو ایڈوائزری وہ جاری کی گئی ہے۔ ویورز، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اسٹیو وٹکف کا اعتراف اور دنیا بھر سے جو اس وقت آواز اٹھ رہی ہے کہ ایران نہیں مان رہا، اپنی جگہ سے اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہا اور صدر ٹرمپ حیران ہے، پریشان ہے۔ اور ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے ایکس پر ایک پوسٹ میں اسٹیو وٹکف کے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حیرانی دور کر دی اور ایرانی وزیر خارجہ نے ٹویٹ میں یہ کہا کہ ہم اس لیے نہیں جھکے کیونکہ ہم ایرانی ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بڑی تفصیل کے ساتھ بتا دیا کہ ایک ہے فوج جو تنخواہ پر کام کرتی ہے، ایک فوج وہ ہے
جب ان کے اوپر جنگ مسلط کر دی جائے گی اور معاملہ آپ کے ایمان کا ہوگا نا، یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جہاد ہے، اور بہت جلدی اگر ایران کے اوپر یہ جنگ مسلط کی گئی اور ایران کی سڑکوں پر کوئی فوج اتاری جاتی ہے تو پھر یہ فتویٰ آئے گا اور ہر ایرانی پھر جنگ لڑتا ہوا آپ کو ایران، تہران اور ہر سڑک کے اوپر نظر آئے گا۔ ویورز، یہ بھی لگ رہا ہے کہ امریکہ اب دونوں طرف سے ایران کو نشانہ بنائے گا، اندر سے مظاہرے شروع کروائے گا اور باہر سے جنگی ساز و سامان استعمال کر کے، اور اہم ایرانی قیادت اور عمارتوں کو نشانہ بنانے کا انہوں نے باقاعدہ اعلان کر رکھا ہے، اور اطلاعات ہیں کہ ایران کی جامعات میں طلباء نے حکومت مخالف احتجاج شروع کر دیا۔ یہ بھی کروایا جاتا ہے، کچھ لوگ ہیں جن کو حکومت کے خلاف استعمال کرتے ہیں، جیسا کہ آپ نے 3000 لوگوں کو اس سے پہلے مروا دیا، تو یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق ایران کی 8 جامعات میں طلباء نے دوسرے روز بھی حکومت کے خلاف احتجاج کیا۔ طلباء مظاہرین نے ایرانی حکومت اور سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے خلاف نعرے بازی کی، اور یہ تصویریں، کچھ چیزیں جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور یہ ایسی خبریں آپ کو یاد ہوگا کہ سٹار لنک انہوں نے بہت سارے وہ جو اسٹیشنز تھے، سیٹلائٹس انہوں نے قبضے میں لیے، جہاں سے یہ پیغامات جو ہیں وہ پھیلائے جاتے ہیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ ایران کے اندر بھی کوئی اس وقت جو ہے وہ ایک بہت بڑا احتجاج شروع ہو گیا۔ ویورز، امریکی سائٹ پر سب کچھ اچھا نہیں چل رہا، یہ بھی میں آپ کو خبر دے دوں، اور خاص طور پر ان جنگی بحری بیڑوں میں جن پر موجود ہیں فوجی، اور یہ فوج کئی ماہ سے ان بحری بیڑوں پر موجود ہے، اور جو تفصیلات آ رہی ہیں اس کے مطابق سمندری جہاز طویل عرصہ قیام کر کے ان کی ذہنی اور نفسیاتی جو حالت ہے اس وقت انتہائی خراب ہو چکی ہے، اور ان کا مورال ڈاؤن ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل نے اپنی رپورٹ میں امریکی فوجیوں کی ذہنی، نفسیاتی اور جسمانی حالت کا پردہ فاش کیا ہے، اور رپورٹ کے مطابق امریکی بیڑوں پر موجود اہلکار تھکاوٹ اور پریشانی سے دوچار ہیں۔ امریکہ کا سب سے بڑا جنگی بحری جہاز جون 2025 سے سمندر میں موجود ہے، اور دوستوں جہاز پہ رہنے کے نا اپنے مسائل ہوتے ہیں۔ آپ 11 مہینے کے لیے پانیوں میں ہوں تو سی سکنس ہے، اور بہت سارے مسائل ہو جاتے ہیں جب اپنی فیملی سے آپ دور ہوتے ہیں، تو یہ بھی اس کے اندر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، اور نیو یارک ٹائمز نے اس کو باقاعدہ رپورٹ کیا ہے، اور امریکہ کے دیگر اخبارات بھی اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے جو جنگ کا ماحول ہے اور جو اس کے اندر مسائل، صرف آپ کا مقابلہ دشمن سے نہیں ہوتا بلکہ سروائیول آپ کو اس جنگ سے پہلے بھی کرنا پڑتا ہے، اور سروائیول کیسے ممکن ہے؟ ایک ایسا جہاز، ایک ایسا بحری بیڑا جو 6 ماہ سے پانیوں میں موجود ہے، اور اب اسے 11 ماہ ہو گئے، 6 ماہ کے لیے آپ گئے تھے لیکن 11 ماہ آپ کو رہنا پڑا، تو اس کے بعد آپ کی فوج کی کیا حالت ہوگی؟ یہاں پر کوئی ایمان کا معاملہ تو نہیں ہے، یہاں پر تو صرف تنخواہ کا معاملہ ہے، اور امریکنز اپنے فوج کو، اپنی طاقت اور بحری بھیڑوں کو استعمال کرتے ہیں اپنے مقاصد کے لیے۔ ویورز، یہ ہماری آج کی نشست تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔